अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू स्पॉटलाइट विद महविश खान। क्या हाल चाल हैं आप लोगों के? आज की जो हमारी एपिसोड है वो ख़ास तो है ही, लेकिन वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा ख़ास है क्योंकि जो मेहमान आज हमारे टोरंटो 360 के स्टूडियो में तशरीफ़ लेकर आए हैं, उनके बारे में मैं ये कहूँगी कि दुनिया में बहुत कम लोग होते हैं जो किसी और के लिए दुआ मांगते हैं, क्योंकि ज़्यादातर हम अपने लिए मांग रहे होते हैं और ये एजाज़ अल्लाह ताला ने अपने कुछ ही बंदों को दिया हुआ होता है। तो हमारे कम्युनिटी में बहुत सारे लोग हैं जो बहुत से मसले लेकर अपना इनके पास जाते हैं और ये उनको दुआएं बताते हैं और उनके मसलों का हल निकालते हैं। बहुत ही 30 से 40 इस्लामी किताबें इन्होंने लिखी हुई हैं। जामे इस्लामिया जो मस्जिद है उसके अमीर हैं और आज बहुत ही मुश्किल से इनके पास वक्त मिला है हमारे पास यहाँ पे आने का, तो वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मौलाना आसिफ काज़मी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने याद किया जी। और मैं आपकी बहुत शुक्रगुजार हूँ और टोरंटो 360 की टीम बहुत शुक्रगुजार है कि आप आज यहाँ पर तशरीफ़ लेकर आए। बाहर बहुत ज़्यादा सर्दी भी हो रही है और मुझे पता है आपकी बहुत मसरूफियत होती है, तो एक बार फिर बहुत बहुत शुक्रिया हमारे शो पे आने का। नहीं, मैं भी बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे याद किया जी। और इंशाल्लाह कुछ सवालात आप करेंगे तो मैं इसका जवाब ज़रूर दूँगा इंशाल्लाह। तो आज हमारे पास मौका है, तो मैं पूछना चाहती हूँ आपसे कि जो हुकूकुल इबाद कहा जाता है तो वो उसकी क्या डेफिनेशन है, वो एक्चुअली में क्या है? इसके लिए ज़रा सी बात अर्ज़ करूँगा पहले कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, जी। कि हमने इंसान और जिन्नात को इसलिए पैदा किया है ताकि वो मेरी इबादत करें, बंदगी करें। तो इबादत से मुराद ये नहीं कि सिर्फ नमाज़ें पढ़ ली जाएं, वो तो अपनी जगह पर अजमत रखती हैं। जी। असल चीज़ ये है कि जो जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने इंसान पर डाली हैं उन तमाम को पूरा करना। उन जो जिम्मेदारियाँ पूरे करने उन्हीं को हुकूक कहते हैं। तो एक तो हुकूक हैं अल्लाह ताला के, जी। अल्लाह ताला के हुकूक बंदों पर, और एक बंदों के बंदों पर हक है। अच्छा। तो जो अल्लाह ताला के हुकूक हैं जी। बंदों पर, वो तो ये है कि नमाज पढ़ी जाए, रोज़ा रखा जाए, ज़कात दी जाए, हज की जाए, ये तरीके से जितने अहकामात हैं कि उन पर अमल किया जाए जी। जिसे अल्लाह ने हुक्म दिया, वो तो हुकूकुल्लाह के अंदर आ जाते हैं। ठीक है। हुकूकुल इबाद ये है कि बंदों के बंदों पर क्या हक है। तो पहली बात ज़हन में ये रखिएगा कि अल्लाह के हुकूक हों, बंदों के हुकूक हों, वो सब की सब इबादत है। और जो बात करते हैं बंदों के हुकूक की, तो उसमें क्या चीज़ आती है? इसके लिए एक बात ज़रूर मैं अर्ज़ करूँगा कि अल्लाह ताला के हक़ भी पूरे अदा होने चाहिए, सिर्फ ये नहीं कि बंदों के हक़ अदा। जी बिल्कुल। और फिर बंदों के भी पूरे हक़ होने चाहिए। जी। मिसाल के तौर पे बंदों पे सबसे पहला जो हक़ कुरान करीम ने रखा है जी। वो है वालिदैन के हुकूक, जी। उनकी इताअत, उनके फरमाबरदारी, उनके तरीक़ों पे चलना, उनकी बात सुनना। तो इसको तो अल्लाह ताला ने बहुत तफसील से इरशाद फरमाया कि वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह, कि अल्लाह ने फ़ैसला कर दिया कि अल्लाह के सिवा किसी की बंदगी ना करो, किसी की इबादत ना करो। व बिल वालिदैन एहसाना, और माँ बाप के साथ बेहतरीन मामला करो। और फिर उसकी सारी तफसीलात मौजूद हैं। तो बंदों के हुकूक में सबसे पहला जो हक़ आता है वो माँ बाप का होता है। ख़ास तौर से माएँ चूँकि बाप के मुकाबले के अंदर कमज़ोर होती है, तो उनका हक़ भी ज़्यादा रखा गया है। जी। तो उनके साथ खिदमत करना, उनकी बात को मानना। और एक बात मैं अर्ज़ कर दूँ इससे पहले, माँ बाप जो हैं वो औलाद से, देखिए पैसा तो ज़रूरत है, वो तो हर एक को ज़रूरत है, माँ बाप को भी हम सबको ज़रूरत होती है, लेकिन माँ और बाप की सबसे बड़ी इज़्ज़त ये है रिस्पेक्ट। जी, इज़्ज़त बहुत ज़रूरी। उनके रिस्पेक्ट जो है ना बड़ों की, वही चाहते हैं। अगर माँ बाप को आप दुनिया भर की चीज़ें दे दें लेकिन उनकी रिस्पेक्ट ना करें, उनका एहतराम ना करें, उनकी बात ना माने, तो सब कुछ देना दिलाना बेकार होता है। बिल्कुल। तो माँ और बाप की इताअत यही है कि उनकी रिस्पेक्ट की जाए, उनकी बात को माना जाए। लेकिन साथ ही साथ मैं बड़ी माज़रत के साथ अर्ज़ करूँगा कि हमारे यहाँ माँ बाप के हुकूक तो बताए जाते हैं, लेकिन जब उनके घर के अंदर दूसरों की बेटियाँ आती हैं उनके हुकूक नहीं बताए जाते। कहते बस माँ बाप के हुकूक हैं। जी। ठीक है, उनके माँ बाप के अपने हक़ हैं, लेकिन जो बीवी है उसके भी तो हक़ है ना। बिल्कुल। और मैं कभी एक बात कहा करता हूँ, और वो ये है कि अल्लाह ने फरमाया कि अल जन्नतु तहत क़दम उम्महातिकुम,
یہ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تمہاری ماں کے پاؤں تلے تمہاری جنت ہے. بالکل. ٹھیک ہے، بالکل برحق ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ جس بچی کو ہم لے کر آئے ہیں، جس کو ہم نے بہو اپنی بنایا ہے، ہمارے گھر کی رونق ہے، وہ بھی صاحب اولاد ہے، اس کے پاؤں کے تلے جنت نہیں؟ بالکل. وہ بھی تو ماں ہے نا. بالکل. یہ نہیں فرمایا کہ صرف جو تمہاری ماں ہے اس کے نہیں. الجنت تحت قدم امہاتکم، تمہاری ماؤں کے پاؤں تلے جنت ہے. تو اب اس میں جو شوہر ہے اور جو بیٹا ہے، تو وہ اس چیز کو کیسے بیلنس کر سکتا ہے کہ دونوں کو ہی شکایت نہ ہو اور حقوق بھی پورے ہوں؟ یہ ہے بہت ذمہ داری کی بات. بہت کم ایسے ہیں جو بیلنس رکھ سکتے ہوں. جی. کہ دیکھیں ماں باپ کے حقوق میں کوئی کمی نہ کی جائے، ان کے ادب میں، احترام میں، کہنا ماننے میں. جی. لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ بیوی بچوں کا جو حق ہے اس میں بھی کمی نہ کی جائے. یہ ہے بیلنس. جی. ہمارے ہوتا کیا ہے کہ ہم ہر جگہ ان بیلنس رہتے ہیں. جی. اگر بیوی کی بات ماننے پر آئے تو ماں باپ کے حقوق کو ختم کر دیں. پھر وہ ماں ناراض ہو جاتی ہے. اس لیے یہ ہے کہ دونوں کا حق ادا کیا جائے. سب سے پہلا حق جو ہے وہ والدین کا ہے. پھر اس کے بعد جو الاقرب فالاقرب، جو قریب سے قریب تر ہیں، پھر ان کا حق ہوتا ہے. پھر فرض کے بہن بھائی ہیں، ان کا بھی ایک حق ہے، اور رشتہ دار ہیں، ان کا بھی حق ہے. تو وہ بالوالدین احسان اگر ہے تو ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ وآت ذی القربی حقہ والمسکین، اس کے اندر ماں باپ کا بھی حق ہے، رشتہ داروں کا بھی حق ہے، غریبوں کا بھی حق ہے، یتیموں کا بھی حق ہے. سب کے حقوق ادا کرنا جو ہے یہ ہے سب سے بڑی بات، اور یہی عبادت میرے خیال سے سب سے مشکل کام بھی یہی ہے. مشکل کام، کیونکہ کہیں نہ کہیں لوگوں کو ہوتا ہے کہ آپ ہر کسی کو نہیں خوش رکھ پاتے. ہر کسی کو مطلب کوئی نہ کوئی شکایت رہتی ہے کہ چلو بہن بھائیوں کو شکایت ہو گئی. جی. اللہ کو خوش کر دینا تو ہر ایک کی خوشی کی ضرورت نہیں. اگر ہم کرتے ہی ہیں کہ دنیا کے اندر تو ہر چیز میں خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن اللہ کو ناراض کر دیتے ہیں. نہیں، اللہ تعالیٰ کو راضی کریں، یعنی جو ان کے احکامات اس پر عمل ہو. اور رہی بات اس کی کہ وہ اور رشتہ داروں کی، تو ان کا حق ادا کیا جائے. جی. اس میں جتنے بھی حقوق آتے ہیں. اچھا، پھر اسی حد تک نہیں کہ خاندان کے حق ہیں، بلکہ ایک انسان پر اپنے شہر کا بھی ایک حق ہے، اپنے ملک کا بھی ایک حق ہے. پھر پوری دنیا کا ہمارے اوپر ایک حق ہے کہ ہم پوری دنیا کے اندر سچی بات کو پھیلائیں، حق بات کو پھیلائیں، یہ دین کی بات کو پھیلائیں. یہ تمام حقوق و رواج میں آ جاتے ہیں. میں نے کتاب لکھی ہے، وہ آسان قرآن نظام. اس کے اندر میں نے تقریباً 97 کے قریب حقوق بیان کیے ہیں، بندوں کے بندوں، جن کو حقوق و رواج کہتے ہیں. اچھا. بہت حق ہے. میں نے کہا میں تو مختصر کر دیا کہ سب کے حق ہیں، چھوٹوں کے بڑے. اچھا، پھر یہ کہ چھوٹوں کا بھی حق ہے اور بڑوں کا بھی ایک حق ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا فلیس منا. جو ہم میں سے چھوٹا ہو کر بڑوں کا احترام نہیں کرتا اور جو بڑے ہو کر چھوٹوں پر شفقت نہیں کرتا، فرمایا ہم میں سے وہ نہیں. اور ایسا تو میرے خیال سے کہ ہر دوسرے گھر میں یہی ہے، کیونکہ جس طرح جو ماں باپ کی جو عزت میرے خیال سے پاکستان یا دوسری جگہوں پہ کی جاتی ہے، وہ میں نے یہاں پہ نہیں دیکھا. یہاں کے بچوں میں وہ چیز نہیں ہے، تو ان کے وہ کس طرح اس کو لا سکتے ہیں. جی. اب سکھائے تو بچوں کو، لیکن جو چھوٹے بچے وہ نہ سنیں تو کیا کریں. لیکن ہمارے ہاں شروع سے جی ایک ہی چیز کی تعلیم دی جاتی ہے کہ بیٹے کو ماں باپ کے حق ہیں، رشتہ داروں کے حق ہیں، بھائی بہنوں کے حق ہیں. جی. یہاں الٹی بات سکھائی جاتی ہے. وہ یہ کہتے ہیں تم 16 سال کے ہو گئے نا تو تم آزاد. جی بالکل. یہ جو ہے نا تصور یہ غلط ہے. ہمیں اسلام نے ایک بات سکھلائی کہ دیکھو تمہارے اوپر بہت بڑا حق ہے. اچھا، پھر ایک اور بات بتاؤں میں آپ کو کہ ہمارے حقوق ادا کرنے میں یہاں بھی ان بیلنس ہو جاتے ہیں، توازن برقرار نہیں رکھتے کہ بندوں کے تو سارے حق ادا کر رہے ہیں، اور جب اللہ کے حق ادا کرنے کے وقت تو کہتے ہیں اللہ تو بڑا مہربان ہے، معاف کر دے گا. کیوں معاف کر دے گا؟ میں کسی اب میرے اوپر فرض کہ میرا حق ہے، میں معاف نہیں کرتا تو اللہ کو کیا پڑے گی وہ آپ کے حق کو معاف کرے گا، اپنے حق کو معاف کرے گا. تو اللہ تعالیٰ کے حقوق بھی ادا کیے جائیں، بندوں کے حقوق بھی ادا کیے جائیں. اچھا، اور یہ جیسے جو آپ بات کر رہے ہیں حقوق کی، تو پڑوسیوں کے بھی حقوق ہوتے ہیں. اب جیسے ہم یہاں پر رہتے ہیں تو اب جو ہمارے پڑوسی ہیں، جیسے کوئی گورا ہو سکتا ہے، کالا ہو سکتا ہے، ہندو ہو سکتا ہے، کوئی بھی ریلیجن کا ہو سکتا ہے، تو کیا جو حقوق ہے وہ صرف جیسے کہ ہم محلے میں کوئی مسلمان ہی ڈھونڈیں کہ انہی کے اوپر حقوق ہے، یا وہ پھر ان پہ بھی بنتا ہے؟ اچھا دیکھیں، حقوق کے متعلق پہلے تو میں عرض کروں گا کہ پڑوسی کا حق کتنا ہے، پہلے اس کو سمجھ لیجیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جبریل مجھے پڑوسیوں کے حق ادا کرنے کی اتنی تاکید سے بیان کرتے ہیں کہ مجھے خیال ہو رہا ہے کہ کہیں وہ
पड़ोसी विरासत में शरीक ना कर दिए जाएं, शरीक नहीं है यानी उसमें, इसका मतलब इतने हुकूक हैं कि वो आपकी विरासत में भी शरीक हो सकते हैं, इतना। हाँ, दूसरी बात यह है कि देखिए जहन में हमेशा रखिए, हमें दीन ने कभी ये नहीं सिखलाया कि खोल के अंदर बंद होकर रह जाओ। हमारे जब हमने कहा पूरी दुनिया का हक है, हाँ, तो ये भी तो कहा है। रही बात पड़ोस की, जी, तो पड़ोस के अंदर कहीं ये नहीं फरमाया कि अगर मुसलमान हो तो तुम उनका हक अदा करो, गैर मुस्लिम हो तो उनका हक अदा करो, ऐसा नहीं। पड़ोसी पड़ोसी, ठीक वो मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, अपना हो या गैर हो, हाँ उनके हुकूक के अंदर अजर सवाब के हिसाब। मिसाल के तौर पे आपका पड़ोसी जो है जी, रिश्तेदार भी है, मुसलमान भी है और पड़ोस में भी, तो उसके 3 हक हो गए। ओ अच्छा, फिर वो अलग अलग हुकूक हो गए। नहीं है, अच्छा उसके हुकूक तो दूसरे हैं, लेकिन ये कि कोई भी पड़ोसी हो, किसी मजहब से ताल्लुक उसका हो, हाँ, उससे कोई इस्लाम ने फ़र्क नहीं किया, कहा तुम्हारा पड़ोस। और आप हैरान हो जाएंगे पड़ोसी को सुन के कि कहाँ तक इंसान का पड़ोस होता है। वो ये कि 40 हाथ दाने, 40 बाएं हाथ, 40 सामने, 40 पीछे, ओ, ये आपका पड़ोस है। ओ, तो इसलिए अपने पड़ोसी का ख्याल ख्याल। रखना, कोई हो, बल्कि मैं तो कहता हूँ कि मुसलमानों का तो हक बेशक है हमारे ऊपर, जी, लेकिन गैर मुस्लिम की दिलदारी करने के लिए तो मैं समझता हूँ हमारे ऊपर भी कुछ ज़्यादा ही हक होता है। और जहाँ तक खास तौर इस माहौल के अंदर, बिल्कुल इस माहौल में, क्योंकि जी, दीन ने हमें एक चीज़ सिखाई है कि जी। गैर मुस्लिम भी हो, उससे तुम रवादारी इख्तियार करो, उनसे लेन देन करो, मिलो जुलो, सब कोई पाबंदी नहीं। तो असल चीज़ यही है कि मिलना जुलना भी हो, अच्छा मामला भी हो, और आदमी खाए पिए तो थोड़ा सा महल्ले के अंदर भी वही अभी मैं खाने पीने का आपसे पूछने वाली थी कि क्या हमारे ऊपर इस तरह की कोई पाबंदी है कि जैसे बहुत सारे, वैसे तो हम लोग ज़ाहिर यहाँ पे अलग अलग जगहों पे और हलाल तो हमें उसका ख्याल रखना होता है, लेकिन जो जैसे वेजिटेरियन चीज़ें होती हैं या जैसे अगर वो किसी हिंदू की बनाई हुई हो तो बहुत से मुसलमान कहते हैं नहीं हम इनके हाथ का नहीं खाएंगे, क्या वो ठीक है? असल में एक और बात बताऊँ जी, हमें हमारे दीन इस्लाम ने इंसानों से नफरत नहीं सिखलाई, ये बुनियादी चीज़ है। उनके बुरे आमाल से हमें नफरत सिखलाई। मिसाल के तौर पे काफिर से नफरत नहीं, जी, कुफ्र से नफरत, मुशरिक से नफरत नहीं, शिर्क से नफरत सिखलाई गई। जी, इसी तरीके से किसी इंसान से नहीं, उसके बुरे आमाल से नफरत सिखलाई कि ये मत इख्तियार करो, हाँ, लेकिन एक इंसान को इंसान समझो और बहुत इंसान अच्छी बात समझकर उससे मामला करो, जी, कोई भी हो, हाँ, अपना हो गैर हो। तो हमें जो चीज़ सिखलाई गई वो ये कि हम जहाँ तक खाने के ताल्लुक है, इसके लिए मैं शरई मसला बताता हूँ। जी, अगर एक शख्स ने है गैर मुस्लिम, हाँ, आपके सामने उसने खाना पकाया, जी, बिल्कुल खा लीजिए उसके साथ, उसका बचा हुआ भी आप खा सकते हैं, अच्छा, बचा हुआ भी खाते हैं, जिसको खाम वैसे मुसलमान का बचा हुआ नहीं खाते। नहीं, शरई मसला बता रहा हूँ, खाए ना खाएं। जब आपको कोई चीज़ भेजी जाए और आपको यकीन हो कि इसके अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं मिलाई हुई, साफ सुथरा आदमी खा लीजिए, उसमें क्या है। लेकिन ये देख लें कि उसके अंदर ऐसी तो नहीं, क्योंकि हमारे यहाँ तो मसला हलाल और हराम का होता है जी, कि भाई गोश्त हराम ना हो, फला चीज़ हराम ना हो। अगर बज़ाहिर कोई ऐसी चीज़ नहीं है, वेजिटेरियन है, उसके अंदर ऑयल भी वही इस्तेमाल किया गया जो हम आमतौर से इस्तेमाल करते हैं, उसमें कोई फिर हाँ, अगर ये हो कि वो ऑयल भी किसी गंदे जानवर का इस्तेमाल करें तो फिर हाँ, एहतियाती है। लेकिन नहीं, उसके अंदर भी एक बात मैं कहूँगा, अगर कोई पड़ोसी आपके पास कोई चीज़ भेजता है तो आप इसलिए कि वो गैर मुस्लिम है नफरत का इजहार न करें, ले लें, कुछ भिजवाना वो भेज भी दें, न खाएं आप उसको, लेकिन उसका दिल जरूर रख लें, उसका दिल रखने के लिए, क्योंकि दिल रखना भी तो बड़ी बात है। बिल्कुल, बहुत बहुत अच्छी मैं तो बात। सिखाई है कि दिल रख लो। ये आपने बहुत अच्छी बात बताई और ये एक ऐसा क्वेश्चन था जो मेरे ख्याल से काफ़ी लोगों के जहनों में था और आज ये कि हमें पता चल गया। तो मौलाना साहब के साथ हम बातें अपनी कंटिन्यू रखेंगे, लेकिन अभी ब्रेक का टाइम हो गया है, कहीं मत जाइएगा, मैं इनसे और बहुत ज़रूरी सवालात करने वाली हूँ। थोड़ी देर में आपको मिलते हैं आफ्टर द ब्रेक। Are you looking to buy or sell a business? Searching for a franchise or looking for a hotel, motel, strip plaza, or gas station to buy? Our certified professional team and certified franchise consultant are ready to help you, who represent more than 400 branches in North America.
Call us today at 416-300-5600 or text us your email and contact details on this number and our team will contact you. 416-300-5600. अगर आपका कोई भी कार एक्सीडेंट होता है तो आपको एक बेहतरीन लॉयर की ज़रूरत होती है और हमारे साथ मौजूद हैं चैंपियन डेविड हिमोफार्ब. Hi, I'm David Himmelfarb, managing partner of Himmelfarb Brzezinski LLP. We are personal injury lawyers in Toronto, Brampton, all over the GTA. And we speak your language. We have a wonderful community liaison, Anjum Qureshi. आपका कोई भी कार एक्सीडेंट होता है हमें कॉल करें 416-570-0157. If you are looking for a reliable, professional, and affordable travel agency in your town, then your search is over. Global Travel and Tours is your personal travel partner. Our dedicated staff always ready to make your trip hassle-free, memorable, and cost-effective. We will assist you with hotel reservations, the transportation, visa assistance, and travel insurance. Please give us a call right now at 1-877-275-3555. Hello, I'm Zizi Farhan from Cityscape Real Estate. I love to help people in buying or selling their property. I've been helping buyers and sellers for a fair bit of time now. Before becoming a realtor, I was in insurance and risk management since 2005. Through my profession, I do get this opportunity to meet awesome people, and I really cherish these relationships. हाय गाइस, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. और ब्रेक पे जाने से पहले हमने बात करी हुकूक अल-इबाद के बारे में. इन्होंने हमें बताया पड़ोसियों के हुकूक के बारे में बताया. तो अब मैं इनसे एक जो यहाँ पे एक बहुत ही मोस्ट कॉमन मसला है जो हर अदर घर में पाया जाता है, बच्चों के बारे में आप थोड़ा बताएं. जो हमारे बच्चे यहाँ बॉर्न हुए हैं उनको हम किस तरह से मतलब इस्लाम के भी करीब ला सकते हैं, क्योंकि मैंने देखा यहाँ पे बच्चे भी छोटी छोटी चीज़ों में, क्योंकि एक तो उनको हलाल का सिखाया जाता है, उससे भी उनको शिकायत रहती है कि भाई हम मैकडॉनल्ड से नहीं खा सकते या यहाँ से नहीं खा सकते. उन्हें लगता है इस्लाम इतना मुश्किल है ये. तो मतलब बच्चों के लिए हम क्या कर सकते हैं कि उनको इस्लाम के करीब भी रखें और एट द सेम टाइम वो इस कल्चर में भी मतलब रहें, बिगड़े नहीं. तो क्या कर सकते हैं हम? देखिए, बच्चों की तरबियत के लिए जी एक साहब ने बड़ी अच्छी बात की, मैं नकल करूँगा. कहने लगे कि बच्चे को उस वक्त तक मार पीट लो जब तक उसको 911 का पता ना चले. क्योंकि जब उसको 911 का पता चलेगा ना तो फिर तो उसका खैरियत नहीं आपकी. तो इसी तरीके से मैं कहता हूँ कि बच्चों की तरबियत उस वक्त नहीं होती कि जब वो बड़े हो जाएं. जैसे मिसाल के तौर पे मेरे पास लोग आते हैं दुआ कराने के लिए. वो कहते हैं जी मेरा बच्चा नाफरमान हो गया. तो मैंने कहा बच्चे की उम्र क्या है? माशाल्लाह 37 साल का है. मैंने कहा बच्चा भी उसके 4 बच्चे होने चाहिए थे. सो ये जो है ना, ये जो 37 साल का वो भी बच्चा है. ठीक है, माँ बाप के लिए जो औलाद होती है वो तो बच्चा ही होती है हमेशा. चाहे वो 90 साल का भी हो जाए तो उसके लिए तो औलाद तो बच्चों की जगह है. लेकिन ये वो बच्चा नहीं है. जब वो पक्का तना बन गया तो वो तो उसको कैसे मोड़ेंगे आप? जब वो नर्म और नाजुक शाख थी ना, जिस तरह मोड़ देते वहीं तना बन जाता उसका. हम असल में हमारी जो बहुत बड़ी गलती है ना वो ये है कि पहले तो हम कोई अमल पेश नहीं करते, बहुत माजरत के साथ. मिसाल के तौर पे अगर एक बाप नमाज नहीं पढ़ना है तो औलाद को कैसे कहे कि नमाज पढ़ेगा? बिल्कुल. उसने देखा नहीं नमाज क्या होती. मुझे एक हदीस याद आती, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुभान अल्लाह, आपने फरमाया कि घरों को कब्रिस्तान न बनाओ. तो बज़ाहिर तो इसका मतलब अजीब सा नजर है, लेकिन क्या है मुराद ये कि जिस कब्रिस्तान में नमाज नहीं होती, भाई जाहिर है वहाँ जाके फजर की, इशा की, मगरिब की नमाज तो नहीं पढ़ेंगे. तो कब्रिस्तान बनने का मतलब ये कि नहीं घरों में नमाज न पढ़ो, बल्कि हुक्म शरीयत तो कुछ ये भी है कि फ़र्द नमाज आप मस्जिद में अदा करें. अल मसाजिद बुनियादिल फ़राइज़, फ़र्ज़ों के लिए बनाई गई, और नफलें आप घर में अदा करें. क्योंकि जब बच्चे देखेंगे बच्चे नकल करते हैं. अब फ़र्ज़ कि छोटा सा बच्चा है तो उसको कुछ पता नहीं बेचारे, वो देख रहा कि मेरी माँ या मेरे वालिद जो हैं वो नमाज पढ़ रहे हैं, तो उनकी नकल करना शुरू कर देगा. है ना, चाहे झाँक झाँक के देखता रहे कि क्या कर रहे हैं, लेकिन वो रुकू भी कर लेगा, सजदा भी कर लेगा. तो जब बच्चों को खुद उसका के माँ बाप से कोई चीज़ नहीं पहुँच रही, माहौल नहीं बन रहा है घर का, घर में तो माहौल कुछ और चीज़ का बना हुआ.
اور بچوں کو چلو بھائی نماز کے لیے. اب ہو کیا رہے ہیں کہ بچوں کی تربیت کوئی نہیں کرتے ہم لوگ. ہم بہت معذرت کے ساتھ ہم کھانے کمانے میں لگے ہوئے ہیں. جی. یہ فکر نہیں کرتے کہ بچوں کا اخلاق بن رہا ہے, بگڑ رہا ہے, ان کو بنانا پڑتا ہے. پہلی بات جو میں عرض کروں گا وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو دیکھیں یہاں بچہ جو ہے سانس بھی لے گا تو انگلش سیکھے گا. جی. سانس لے گا. جی. جی. ماحول کا اثر ہوتا ہے. جی. تو اگر وہ بچہ سانس لیتے ہی انگلش سیکھ رہا ہے تو آپ نے کیا سکھایا اس کو؟ وہ تو سیکھ رہا ہے, اس سے سیکھے گا. جو سکھانے کی چیز تھی وہ آپ کی اپنی زبان تھی. فرض کی میری زبان اردو ہے, کسی پنجابی یا پشتو جو بھی زبان بولتا ہے, اگر وہ اپنے بچوں کو اپنی زبان سے دور رکھے گا اس کا نتیجہ کیا معلوم ہے؟ وہ اپنے میں غیر بن جائے گا, اس کو پتہ ہی نہیں چلے گا میں کون ہوں. ہاں, جیسے بہت سے ماں باپ کو انگلش نہیں بھی آتی لیکن وہ بچوں سے اپنے انگلش میں ہی بات کرتے ہیں. یہ تصور غلط ہے. آپ بے شک بچوں سے انگلش میں بات کریں, کوئی رنگ نہیں ہے, زبان ہے دنیا کی, کوئی زبان نفرت کے قابل نہیں ہوتی. جی. جی. آپ انگلش میں کسی بھی زبان کے اندر بات کریں, لیکن یہ ہے کہ اپنے بچوں کو گھروں کے اندر اپنی زبان سکھائیں, بالکل, تاکہ اپنے ماحول کے اندر کھپ جائیں. اب میں یہ دیکھ رہا ہوں جب بچے یہاں سے ہندوستان, پاکستان, بنگلہ دیش جاتے ہیں یا اور ملکوں میں, تو وہ بچے جا کے ان سے مکس اپ ہی نہیں ہوتے بچوں سے. ہاں, وہ بہت ان کے لیے بلکہ وہ بوریت کرتے ہیں, چلو یہاں سے ہم کہاں گئے, ہم سے کوئی بات ہی نہیں کر سکتا. تو یہ جو ماحول ہے نا, اس کو ماحول کو بنانا پڑتا ہے ایک بات. اور بچہ ماحول سے سیکھتا ہے, زبانوں سے نہیں. کیا آپ نصیحتیں کرتے ہیں اس سے کیا ہوتا ہے؟ ماحول دیکھیں کیا ہے. سب سے پہلے بچوں کی تعلیم و تربیت اس وقت شروع ہوتی ہے جب بچہ چھوٹا ہوتا ہے. اس کو سکھائیں, بتائیں, اس کو نمازیں بتائیں, نماز کی عظمت کیا ہے, خود بھی نماز پڑھ کے دکھلائیں نا, صرف یہ نہیں کہ نصیحتیں کرتے رہیں. تو تربیت کا آغاز گھر سے ہوتا ہے, بہت چھوٹی عمر سے ہوتا ہے. جب ماشاءاللہ 37 سال کا ہو جائے نا, اس وقت اس کی تربیت نہیں ہوگی. وہ میرے پاس آتے ہیں نا, اچھا میں خاموش رہتا ہوں جب میرے پاس آتے ہیں کہ جی وہ ماشاءاللہ میرا بچہ جو ہے وہ تو 28 سال کا ہو چکا ہے. میں نے کہا ماشاءاللہ بہت چھوٹا ہے بھی تو. ہاں جی بس وہ, تو یہ غلط ہے. جی, بچوں کی شروع سے تربیت شروع سے تربیت کرنی چاہیے. اور جیسا ماحول, ان کا اپنا ایک ماحول ہے. جی, ہم اصل میں ہم دوہری شخصیت بن کے رہ گئے. یہاں کا ماحول کچھ ہے, ہمارا ماحول کچھ ہو گیا. یہی وجہ ہے کہ اب میں کسی کمپنی کا نام نہیں لیتا, میں کہتا ہوں کہ فرض کہ وہ کہ فلاں جگہ سے جی ہم کھا سکتے ہیں نہیں کھا سکتے ہیں, کیوں سب تو کھاتے ہیں کہ میں کھا لوں تو کیا ہوتا ہے. یہ غلط ہے. اس کو سکھائیں آپ کہ دیکھو سب کچھ کھاؤ, یہیں رہو, تمہیں یہیں رہنا ہے, بسنا ہے, لیکن یہ چیز ہمارے دین میں منع ہے. بچوں کو شروع سے تربیت دی جائے. اور میں نے اس کو دیکھا ہے, اپنے گھر میں بھی دیکھا ہے کہ بچوں کو اتنی تمیز ہوتی ہے کہ اچھا یہ حرام ہے, نہیں یہ ہم کھائیں گے, کہیں سے بھی ہو. تو یہ سکھائیں ان کو. اور جب تک اپنے بچوں کو نہیں سکھائیں گے اس وقت تک آپ سے وہ شکوی کرتے رہیں گے. اور وہی جو بچہ ہے ماشاءاللہ 37 سے 28 سال کا ہو جائے گا اور بچہ ہی رہے گا. بالکل صحیح بات ہے. اور بہت سارے ماں باپ کو میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ بیچارے بہت زیادہ پینک ہو جاتے ہیں کہ بچے اتنے بگڑ رہے ہیں ہمارے, بالکل ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے. ایسی فیملیز میں بھی زیادہ تر 16-17 سال کے جو لڑکے خاص طور پہ وہ ماں باپ کی بات نہیں مان رہے ہوتے. پھر ان کو یہ لگتا ہے کہ چلو ان کو ہم پاکستان لے جاتے ہیں, وہاں جا کے ان کو, اور بچے پھر وہ ظاہر ہے وہ جانے کو تیار نہیں ہوتے. تو ایسے بچوں کو مطلب کیا کوئی خاص پڑھائی سے ان کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے یا کیسے ان کو صحیح کریں؟ کوئی وظیفہ پوچھ نہیں آپ, وظیفے کی ضرورت نہیں ہوتی. میں نے کہا نا اصل چیز جو ہے بے شک اللہ سے دعا بھی کریں, وہ کلام کی عظمت اپنی جگہ پر, لیکن بچے کو تربیت آپ ہی. اب جیسے اگر ان لوگوں نے سمجھے بچپن میں انہوں نے دی نہیں تربیت, اور وہ لڑکا 16-17 سال کا ہو گیا, اب اس نے کہا کہ میں تو جا رہا ہوں گھر سے, اور زیادہ تر فیملی, اب ماں باپ بیچارے پریشان, کیا کریں, وہ اس کو زبردستی پاکستان بھی لے کے نہیں جا سکتے. ایسے میں کیا کر سکتے ہیں؟ ہاں, ان کو ہے کہ چلو وہاں پہ پوری آزادی ہے, ڈانٹیں گے ماریں گے, کوئی 911 کال نہیں کر سکتا. تو یہ اس طرح سے آگے تو کر سکتا ہے. ہاں, یہ کہ جی مجھے وہاں بہت مارا تھا انہوں نے, بدلہ واپس آ کے لے گا. لیکن یہ ہے کہ نہیں, وہ نہیں, اصل چیز اس سے کچھ نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے اپنے ماحول میں جائیں, اچھی بات ہے, جانا چاہیے. لیکن یہ کہ جیسے یہاں کی میں بات کرتا ہوں نا, کہ پورے ہفتے تو بلکہ کئی مہینے تک تو کوئی بچے کو نماز کے پتہ ہی نماز کیا چاہیے. اب ایک دن جب چھٹی ہوتی, چلو بیٹے مسجد میں چلتے ہیں, اور بچہ آیا اپنا کھیل رہا ہے, کود رہا ہے, ہنگامہ کر رہا ہے, اوروں کی نماز خراب کر رہا ہے, اور ابا جان نماز پڑھ رہے ہیں. تو اس سے کیا فائدہ؟ نہیں بتاتے ان کو کہ بھائی مسجد ہے, یہ پلے گراؤنڈ نہیں ہے,
کھیل کی جگہ نہیں ہے. اور ایک بات میں آپ سے بتاؤں, میرا یقین ہے کہ یہاں ہمارے بچے بے پناہ ذہین بچے ہیں, بہت ہی ذہین, یعنی اتنے ذہین ہیں کہ میں کہتا ہوں کہ اللہ کرے کہ یہ ہماری نسل کو ہم ان کی صحیح تربیت کر سکیں. اگر ہم نے ان کی تربیت نہ کی تو ان سے خطرناک نسل کوئی نہیں ہوگی, اور اگر ہم نے تربیت کی تو آپ کو یہ زمین سے اٹھا کر آسمان کی بلندیوں پر لے جائیں گے. بچے بے پناہ ذہین ہیں, بات سمجھتے ہیں, سنتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ جو بچے, جب آپ ان کو کوئی چیز سنا رہے ہیں تو کم سے کم اس طریقے سے سنائیں کہ جو واقعی وہ سمجھتے بھی ہوں جس بات کو. ہاں, جیسے بہت جگہ پہ میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ ان کی لیسنز دیتے ہیں بچوں کو, جیسے کہانیوں میں بچوں کو ایک میسج دینے کے لیے کہ ایسا کرنے سے ایسا ہوگا, تو یہ بھی طریقہ ہوتا ہے ان کو بتانے کا ایک. یہ بھی طریقہ ہے, لیکن یہ کہ بچوں کو طریقے سے آہستہ آہستہ آہستہ, لیکن اس سے پہلے میں نے کہا نا تو ماں باپ کی تربیت کی ضرورت ہے نا, ان بیچاروں کو خود پتہ نہیں. بالکل, ماں باپ یہاں سب ظاہر ہے جابوں پہ اور اپنی چیزوں میں اتنے بزی لگے ہیں, بچے آئی پیڈ اور ٹی وی ویڈیو گیمز اسی میں. کوئی نہیں, لیکن بشرطے کہ ان کو کنٹرول میں رکھا جائے. ہاں, دیکھیں بچوں کی اس سے آنکھیں خراب ہو رہی ہیں, ان کے بیٹھے بیٹھے ان کے جسم خراب ہو رہے ہیں. جی, جسم یوں ہو رہے ہیں, جب ایک بچہ چلے پھرے گا نہیں, اس کی ساری خواہشیں جو ہیں وہ اس کے اندر ویڈیو کے اندر نظر آ رہی ہیں اس کو, تو کیوں ایکٹیویٹیز کے اندر حصہ لے گا؟ ہاں, یہ یہاں پہ بہت خطرناک بڑا بات ہے. مسئلہ ہے. جی, اس لیے ان کو ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ ٹھیک ہے بھائی 3 گھنٹے تک تم دیکھ سکتے ہو, اس کے بعد پڑھو بیٹھ کے. ان کو بٹھائیں, ان کے ساتھ محبت سے, پیار سے. اور یہ بچے محبت پیار کے ہیں. میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ نسل اتنی ذہین ہے. میں کبھی کبھی مسجد کے اندر بھی اعلان کرتا ہوں کہ دیکھو جب تم بچوں کو لاؤ تو ان کو جا کے پہلے یہ سمجھاؤ کہ دیکھو بیٹا ہم اللہ کے گھر میں جا رہے ہیں, وہاں ادب سے رہنا, شور نہیں کرنا. جی, اور بری بات ہے, وہاں اللہ کا گھر ہے. اچھا, بچہ ایک دفعہ سنے گا اور ٹھیک ہے وہ کھیلے کودے گا, بچے کو کام کھیلنے میں. 2 دفعہ سنے گا, چوتھی دفعہ میں وہی میں نے کہا اتنے ذہین بچے ہیں, چوتھی مرتبہ بچہ باپ کے ساتھ کھڑا ہوگا نماز کے اندر, نہ وہ شور کرے گا, نہ دوڑے گا, نہ بھاگے گا. مصیبت کیا ہے کہ ہم جو ہیں وہ بچوں کو مسجد میں لے کے تو آتے ہیں, ان کو بتاتے نہیں کہ مسجد کے آداب کیا ہیں. اب ایک میں واقعہ سنا ہوں, ایک صاحب آئے تو وہ بچہ بہت شور کر رہا تھا. عشاء کی نماز کا وقت سکون کا وقت ہوتا ہے. تو مجھے کہنے لگے, میں نے ان سے کہا کہ یار تم روز بچے کو لے کے آتے ہو عشاء میں, یہ اتنا ہنگامہ کرتا ہے کہ ہم سب کی نماز خراب ہو جاتی ہے. تو اس نے جواب جو دیا, میں آج تک اس پہ ہنسی بھی آتی ہے, غصہ بھی آتا ہے. کہنے مولوی صاحب ہماری بڑی مصیبت ہے, یہاں جائیں تو آپ ہمیں ڈانٹتے ہیں, گھر میں جائیں تو بیوی کی سننی پڑتی ہے. میں نے کیا مطلب؟ کہنے بیوی کہتی ہے جاؤ مجھے فلم دیکھنے, بچوں کو مسجد لے جاؤ. تو مجھے ہوتا ہے بچہ کیا سیکھا جی. تو میں نے اس کو کہا, میں نے کہ بھائی ایسا کرو وہیں بھیج دو, شاید اماں کے ساتھ بیٹھ کے فلم دیکھ لیں گے, خام یہاں لے کے آئیں. تو یہ واقعات ہیں جو ہوتے رہتے ہیں. جی, تو یہ اچھی بات نہیں ہے, بچوں کو جائیں. میں نے کہا اتنی ذہین نسل ہے, اتنی ذہین کہ میں تو کہتا ہوں یہ ٹیکنیکل مائنڈیڈ پیدا ہو بچے. ان کے کھلونے وہ نہیں رہے اب جی, کہ وہ گڑیوں سے کھیلیں گے, ان سے اب ان کے کھلونے بن گئے یہ سب ٹیکنیکل قسم کی چیزیں. تو ہم اسی سے ان کی تربیت کر سکتے ہیں. بالکل. اور ہو سکتی ہے کہ جو کرنا چاہتے ہیں, میں نے دیکھا ہے جن کے ماں باپ کو فکر ہوتی ہے اپنی اولاد کی, وہ بہترین بچے پیدا ہو رہے ہیں. اور جن کے کوئی فکر ہی نہیں, بس اس میں لگے ہوئے ہیں کہ پیسہ کما لو, مارگیج دے دو, اور یہ دے دو, اور وہ دے دو, اور بچے آئے پڑھ کے سو گیا, خود بھی نہ بچوں کو یہ پتا کہ انہوں نے ہوم ورک بھی کیا نہیں کیا. اور وہ کہتے ہیں جی وہ بچہ جو ہے وہ ٹی وی کے اوپر قرآن پڑھ رہا ہے. کئی بچوں کو میں نے دیکھا ٹی وی, تو بچوں ابا کو تو دھوکہ دے دیا کہ میں قرآن شریف پڑھوں, وہ چیٹنگ ہو رہی تھی اس کے اوپر. تو اب اس کا کیا ہے, ماں باپ کو فکر ہونا چاہیے. بالکل, اچھا بیٹے شیئر کریں, اپنا وقت لگائیں. بچوں کے ساتھ جب تک وقت نہیں لگائیں گے بچوں کی تربیت نہیں ہوتی. بالکل, مطلب ساری چیزیں گھر کی تربیت سے اور گھر کے ماحول سے بنتی ہیں کہ آپ ان کو نماز کا ماحول دکھائیں تو آپ کے بچے نماز پڑھیں گے, ورنہ صرف بولنے سے ظاہر ہے وہ اکیلے کھڑے ہو کے تو نماز نہیں. اچھا, ایک آخری سوال میں آپ سے کروں گی شو ختم ہونے سے پہلے, کہ جب ہم دعا مانگتے ہیں تو جیسے کہا جاتا ہے کہ فجر کی نماز میں دعائیں قبول ہوتی ہیں, یا پھر تہجد میں کہا جاتا ہے کہ جو مانگی ہوئی دعائیں ضرور قبول ہوتی ہے. تو اصل وقت کون سا ہے جو ہو کہ جیسے قبولیت کا وقت ہے؟ بھائی دیکھیں, میں تو کہہ رہا ہوں جب بھی خلوص سے دعا کی جائے گی وہ انشاءاللہ قبول ہوگی. اس کے لیے کوئی شرط نہیں کون سا وقت. ہاں البتہ جی, فجر کی اہمیت بہت زیادہ ہے.
फजर के वक्त है, जी इन्ना कुरान अल फजर कान मशहूदा, ये फरिश्तों के आमद के भी, यानी जब आते हैं तो बरकतें भी उसके साथ आती हैं। तो बच्चों जो फरिश्ते आते हैं वो भी फिर बड़ी ताकीद है। हमारे यहाँ सबसे बड़ी जो कोताही हो रही है वो फजर की नमाजों में हो रही है। जी मैं ये कहता हूँ कभी कभी, और वो बुरा नहीं मानना चाहिए लोगों को, लेकिन मैं कहता हूँ देखो, तुम जब पड़े सोते रहते हो तो फजर का वक्त होता है बरकतों का। जब तुमने वक्त को गुजार दिया, बरकतों के वक्त को तुमने गुजार दिया, तो अब तुम क्यों शिकवा करते हो कि हमारे पैसे में बरकत नहीं, हमारी चीज़ें में बरकत नहीं, हमारे बच्चों में बरकत नहीं, हमारे घर में बरकत नहीं। तुम तो खुद अपनी बरकतों को गंवा रहे सोए हो। पड़े हैं जी। उठो सवेरा, अर्ली टू बेड टू, है ना, सवेरा उठो, जल्दी उठो, जल्दी सो। हमारे क्या होता है, रात को 3 बजे तक तो बैठे हुए जी। टीवी देखते रहते हैं, जी देखें, लेकिन ये कि इतना भी नहीं। लेकिन उसके बाद क्या होता है कि वो उसके बाद सुबह को तो आंखों नहीं खुलेगी, और मानो कसमसा रहे हैं, नमाज भी गई, वक्त भी गया, बरकतों का वक्त भी गया, बिल्कुल। फजर का वक्त बहुत था, और तहज्जुद का वक्त तो सुभान अल्लाह। अच्छा, तहज्जुद का ये है कि मतलब आपको नींद होनी चाहिए ना, कि जैसे आपकी नींद, थोड़ा सा आप सोए फिर आप उठे, आपने तहज्जुद पढ़ी, या अच्छा, या तहज्जुद आप फजर से थोड़ी देर पहले भी पढ़ सकते हैं? पहली बात तो ये है कि जो सोना है, अगर फर्ज की एक शख्स की जॉब है रात को आते ही 2 बजे, हाँ तो क्या वो पहले ड्रामा करेगा, पहले सोए फिर उठे? ऐसा नहीं है, ये पता नहीं लोगों का कॉन्सेप्ट जो है ना वो अभी अजीब गरीब हो क्या रही है। असल चीज जो है वो ये है, तहज्जुद नाम है नींद की कुर्बानी का। यानी एक आदमी पड़ा हुआ सो रहा है बड़े आराम से, और अचानक जनाब वो उठता है इसलिए कि उठ के वजू कर रहा है, तहज्जुद पढ़, इस पे अजर सवाब मिलेगा जी। लेकिन अगर कोई शख्स जाग ही रहा है तो जरूरी नहीं कि पहले वो सोए, थोड़ा सा अच्छा, आप उठे। मतलब वो उस वक्त भी पढ़ सोना सकता है। वह है सोने की कुर्बानी देना। अच्छा, ठीक है। तो तहज्जुद का वक्त जो होता है ना वो जब तक सुबह सादिक ना हो जाए, जिसमें जैसे हम रोज़ा बंद करते हैं जी तो सुबह सादिक करते हैं, जब तक सुबह सादिक ना हो जाए उस वक्त से पहले पहले सारा वक्त तहज्जुद का है। अच्छा, जैसे मिसाल के तौर पे आज सुबह सादिक हुई है 6:09 जी। तो अगर कोई 5:45 और 6 बजे भी तहज्जुद पढ़ ले हाँ। तो तहज्जुद हो जाएगा। अच्छा, तब लेकिन भी हो अफजल सकती वक्त जो है वो तहज्जुद का ये है कि जब 2/3 टाइम गुजर जाए रात का, जी जी तो फिर आदमी उठे, क्योंकि वो बड़ी गहरी नींद का वक्त होता है। जी। उसमें उठना और यह है दुआ कुर्बानी, मांगना जी। उस कुर्बानी पर अल्लाह ताला की तरफ से अजर सवाब मिलता है। सुभान अल्लाह। मफ़हूम और मांगे, तहज्जुद में मांगे, जिस वक्त चाहे मांगे, जी अल्लाह ताला सबकी दुआओं को कबूल फरमाए। हम तो ये कहते हैं भाई कुरान शरीफ पढ़ो, दुआ करो, नमाज़ें पढ़ो, दुआ करो, क्योंकि अल्लाह समीअ बसीर है, देख भी रहा है, सुन भी रहा है। जी। तो हम सुनाने वाले को सुना ही नहीं रहे, हाँ सुनाएंगे तो इंशाल्लाह उसका जवाब भी आएगा। बिल्कुल बिल्कुल। चलें, हमने बहुत सारी काम की बातें जो है वो आपसे सीखी, बहुत सारा आपने हमारे साथ शेयर किया, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। और बहुत सारी जो कन्फ्यूजन्स थी माइंड में वो भी आपने क्लियर करी हैं। बहुत शुक्रिया आपके आने का यहाँ पे। कुछ आप कहना चाहेंगे हमारे ऑडियंस से इससे पहले कि आप जाएं? बस मैं तो ये कहूँगा कि जितनी बातें आपने सुनी है उस पर अमल करें, इंशाल्लाह। क्योंकि अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी बिल्कुल। जहन्नम भी। जी तो ये खाक की अपनी फितरत में ना नूरी है ना नारी है। जी इंसान की सबसे बड़ी चीज़ है अमल। सिर्फ सुन लेना, नॉलेज हासिल कर लेना, उससे ये तो कुछ अपनी नहीं जगह होगा पे, जब लेकिन तक आप असल चीज़ पे उसको अमल, एक्चुअली अमल फॉलो करें अमल तो से ही ज़िंदगी बनती। बिल्कुल। तो बहुत बहुत शुक्रिया आसिफ काज़वी साहब आपके यहाँ पे तशरीफ़ लाने का। और होपफुली आप लोगों ने आज की एपिसोड को एंजॉय किया होगा। और इससे पहले कि मैं अल्लाह हाफ़िज़ कहूँ, हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं एजाज़ अहमद अलवी साहब, जो कि हमें एक बहुत खूबसूरत सी नात सुनाएंगे। तो आप लोग अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, और मैं आप लोगों को मिलूंगी नेक्स्ट वेडनेसडे सेम टाइम। टेक केयर, और नात को आप लोग सुनिएगा ज़रूर। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। खुला है सभी के लिए बाबे रहमत, वहाँ कोई रुतबे में अदना न आली, मुरादों से दामन नहीं कोई खाली, कतारे लगाए खड़े हैं सवाली।
میں پہلے پہلے جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی. میں پہلے پہلے جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی. وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا. وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا. ابھی تک تصور تھا جس کا خیالی. وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا. ابھی تک تصور تھا جس کا خیالی. میں ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھا تو تھی دوسرے ہاتھ روزے کی جالی. میں ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھا تو تھی دوسرے ہاتھ روزے کی جالی. دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے, دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے. نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی. دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے. نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی. جو پوچھا ہے تم نے کہ میں نظر کرنے کو کیا لے گیا تھا تو تفصیل سن لو. جو پوچھا ہے تم نے کہ میں نظر کرنے کو کیا لے گیا تھا تو تفصیل سن لو. تھا نعتوں کا ایک ہار اشکوں کے موتی. تھا نعتوں کا ایک ہار اشکوں کے موتی. درودوں کا گجرا سلاموں کی ڈالی. تھا نعتوں کا ایک ہار اشکوں کے موتی. درودوں کا گجرا سلاموں کی ڈالی. دھنی اپنی قسمت کا ہے تو وہی ہے دیار نبی جس نے آنکھوں سے دیکھا. دھنی اپنی قسمت کا ہے تو وہی ہے دیار نبی جس نے آنکھوں سے دیکھا.
مقدر ہے سچا مقدر اسی کا مقدر ہے سچا مقدر اسی کا نگاہ کرم جس پہ آقا نے ڈالی مقدر ہے سچا مقدر اسی کا نگاہ کرم جس پہ آقا نے ڈالی کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ آنی مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی قطاریں لگائے کھڑے ہیں سوالی Injuries not only impact you, but also people around you. Life is better than this. Let's get your life back. The injury lawyers at Alam Law will use their years of experience to handle your claim so that you can focus on your recovery. And remember, you don't pay until we win. Alam Law. Shahid Khwaja sold one home every 24 hours, over $1 billion in real estate sales. Shahid offers free home staging, unparalleled marketing, and 24 hours exposure until sold. In today's market, to get the right value of your home, you need an experienced realtor. Call today Shahid Khwaja, 416-662-3000 or www.shahid.ca. Hello, parents. Receive up to $7,200 government grants and $2,000 Canada Learning Bond in your child education savings plan. Power of grants with tax-sheltered growth. A smart and proven way to invest in your child's future. 31st December, last date to get this year's grants. Call Mohammed Ershad, 647-853-3030. 647-853-3030. Helping families for the last 10 years. Dixie Electronics and Appliances is your #1 destination for electronics and appliances. Choose from TVs and home audio that will entertain your whole family, to home comfort essentials for your living space, and a wide selection of appliances to build your perfect kitchen. From selection to delivery, Dixie Electronics is everything you need. Price match guarantee and 0% financing available, all under one roof. Come today at 5120 Dixie Road, Mississauga, or visit the website at dixieelectronics.ca. Are you planning on buying, selling, or investing in real estate and looking for a reliable real estate broker? Then look no further. Call Noma today. List your home and start packing. Honest, reliable, and a top negotiator. Give your attention to Noma. Over 10 years of Canadian real estate market experience. Invest in new construction projects with day one price. Call Noma Bobber today at 647-962-0007.